औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, आज हम शहर यमन के बहुत ताकतवर बशिंदे असद तूबान का किस्सा बयान करेंगे। जो यमन का बादशाह भी था। नाज़रीन, ये वाक़या तकरीबन 1500 साल पहले का है। नाज़रीन, किस्सा कुछ यूं है कि यमन का बादशाह तुबा मुख्तलिफ ममालिक का दौरा किया करता था। यमन के इस बादशाह को सैर व सियाहत का शौक था। बहुत ज़्यादा इलाके उसने अपनी बहादुरी और शुजाअत की वजह से फतह किए हुए थे। ये बादशाह कुछ कुछ अरसे के बाद मुख्तलिफ कबीलों और इलाकों का दौरा किया करता था। नाज़रीन, ये बादशाह तुबा बहुत बड़ी सल्तनत का एक लौता ही मालिक था। और जब ये बादशाह मुख्तलिफ कबीलों और इलाकों का दौरा करता तो अपने साथ बहुत वसी फौज का लश्कर तैयार करके जाता था और मुख्तलिफ ममालिक से गुजरता तो वहाँ के लोग बहुत ज़्यादा खुश सलूबी से इस बादशाह तुबा और उसके अजीम लश्कर का इस्तकबाल करते। इस यमन के बादशाह तुबा के अजीम लश्कर में 1.25 लाख के लगभग लोग घोड़ों पर सवार थे और कुछ लोग पैदल सफ़र कर रहे थे। उनमें मुख्तलिफ तबीब और उलमा शामिल थे। उनकी तादाद भी 1.25 लाख थी। इस कौम तुबा को के लोग भी पिछली कौमों की तरह शिरक करते और बुतों की पूजा करते थे। नाज़रीन इकराम, जब ये अजीम बादशाह और उसका काफिला बहुत ममालिक का दौरा करके बैतुल मुक़द्दस पहुँचे तो उस पाक सरजमीन का कोई भी बशिंदा उस शख्स के इस्तकबाल को ना आया। यमन का बादशाह बहुत ज़्यादा हैरान परेशान हुआ और अपने सिपाहियों से पूछने लगा कि ये कौन सी जगह है। तो सिपाहियों ने कहा कि ये बैतुल मुक़द्दस है। इस शहर अरब में एक ऐसी मुक़द्दस जगह है जिसकी ज़ियारत के लिए लोग दूर दूर से आते हैं और इस मुक़द्दस घर का तवाफ़ करते हैं और इन तवाफ़ करने वाले लोगों की तादाद तो आपके लश्कर से दुगनी होती है, इसलिए ये लोग आपके इस्तकबाल को नहीं आए। सिपाहियों की ये बात सुनकर तुबा गुस्से में आ गया। उस बादशाह तुबा ने दिल में ये सोचा कि नाउज़ बिल्लाह वो इस मुक़द्दस जगह को तोड़ फोड़ कर यहाँ के लोगों का नामो निशान ख़त्म कर देगा। जैसे ही उस तुबा नामी बादशाह ने ये सोच सोची तो अल्लाह के हुक्म से उसके दिमाग में बहुत ज़्यादा दर्द उठी, जिससे उसका दिमाग फट रहा था और साथ ही साथ इसके कान, मुंह, आँखों और नाक से नहायत बदबूदार पीप बह रही थी, जिसकी वजह से सल्तनत के सब लोगों ने तुबा से अलहदगी इख्तियार कर ली। मोहतरम नाजरीन, बादशाह तुबा जब इस जानलेवा वबा का शिकार हुआ तो उसने अपने इलाज के लिए मुख्तलिफ कबीलों से बड़े बड़े हकीमों और आलमों से इलाज और दम करवाना शुरू किया, लेकिन उसकी बीमारी पर कोई असर ना हुआ। आखिरकार रात के इब्तदाई मरहले में इस सल्तनत का सबसे बड़ा आलम बादशाह के दौलत खाने पर हाजिर हुआ और उसने जब तुबा की तबीयत का मुआयना किया तो बादशाह की इंतहाई नाजुक हालत हुई पड़ी थी। तो उस आलम ने कहा कि मेरे पास बादशाह की बीमारी का इलाज है। आलम की बात सुनकर यमन के बादशाह ने फौरन अपने वजीरों को हुक्म दिया कि इस आलम को बहुत ज़्यादा माल दौलत दो ताकि ये मेरा अच्छे तरीके से इलाज कर सके। मगर आलम ने बादशाह से कहा कि मुझे मालो दौलत नहीं चाहिए, बल्कि ये बताएं कि मक्का मुकरमा के बारे में अगर तुम्हारे दिल दिमाग में कोई बुरा ख्याल है तो फ़ौरन जल्दी उसे अपने दिलो दिमाग से निकाल कर इस्तग़फ़ार कर लो, क्योंकि इस बैतुल मुक़द्दस का मालिक तो दिलों के राज को जानता है। आलम की ये बात सुनकर बादशाह ने आलम को फ़ौरन सारा माजरा सुना दिया और बादशाह तुबा ने इसी वक्त उस आलम के सामने अपने रब के हजूर तौबा इस्तग़फ़ार की और उसी वक्त अल्लाह ताला ने बादशाह को उस बीमारी से नजात दे दी। अपनी आंखों के सामने ये मोजज़ा देखकर तुबा अल्लाह की पाक ज़ात पर ईमान ले आया। उसके बाद बादशाह ने मक्का के लोगों को बहुत ज़्यादा मालो दौलत दी
اور ساتھ ہی خانہ کعبہ کے اوپر ڈالنے کے لیے ایک بہت قیمتی سونے کے کام والا سیاہ رنگ کا غلاف بنایا، اور اس طرح اپنی غلطی سے سبق سیکھ کر بادشاہ اپنے قافلے کو ساتھ لے کر اپنی اگلی منزل مدینہ شریف چلا گیا۔ اس وقت مدینہ منورہ میں بالکل ویرانہ تھا، سوائے پانی کے وہاں کچھ نہیں تھا۔ محترم ناظرین، یہ واقعہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا میں تشریف آوری سے پہلے کا ہے، مگر مدینہ شریف پہنچ کر بادشاہ طبا کے قافلے میں جو عالم ساتھ تھے، ان میں سے کچھ عالموں کو وہاں کی فضا اور آب و ہوا اور مٹی سے وہ خوشبو محسوس ہوئی جو انہوں نے روایات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا میں تشریف آوری کے بارے میں پڑھی تھی۔ اس لیے ان عالموں نے مدینہ منورہ میں رہنے کا فیصلہ کیا۔ جب طبا کو یہ بات پتہ چلی تو وہ بہت خوش ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ان عالموں سے دریافت کرنے لگے۔ تو ان عالموں نے بتایا کہ یہاں ایک ایسے رسول کو اللہ بھیجے گا جو آخری نبی ہوگا اور اپنے رب کا محبوب نبی ہوگا، جس کے لیے اللہ نے یہ دونوں جہاں پیدا کیے ہیں۔ اس نبی پر اللہ قرآن پاک نازل کریں گے جو پہلے والی آسمانی کتابوں کی بھی تصدیق کرے گا، کالی کملی والا ہوگا اور اونٹ کی سواری کیا کرے گا، پیدائش مکہ میں ہوگی اور پھر مکہ سے مدینہ شریف ہجرت کریں گے۔ ہم جہاں رہیں گے اس آخری نبی کا انتظار کریں گے، اس امید پر کہ ہم جہاں رہنا چاہتے ہیں اگر وہ ہماری زندگی میں دنیا میں آ گئے تو ہم ان پر ایمان لائیں گے، یا پھر ہماری آنے والی نسلیں اس نبی کی شفاعت میں آ جائیں گی اور ہماری بخشش کا ذریعہ بن جائیں گے۔ ناظرین، مدینہ منورہ میں رکنے والے ان عالموں کی تعداد 400 تھی۔ محترم ناظرین، پھر بادشاہ طبا نے ان سب عالموں کے لیے مدینہ شریف کی اس ویران بستی کو آباد کرنا شروع کیا اور ان کے لیے 400 الگ الگ خوبصورت عالی شان محلات تعمیر کروائے اور ان کو بہت زیادہ مال و دولت بھی دی۔ اس کے بعد یمن کے بادشاہ نے ہمارے پیارے نبی کے نام ایک خط تحریر کیا، جس میں طبا نے یہ لکھا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا میں تشریف آوری سے پہلے ہی آپ پر ایمان لے آیا ہوں، اور جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والی کتاب قرآن مجید ہے اس پر بھی ایمان لایا ہوں۔ اس کے بعد یمن کے بادشاہ طبا نے وہ خط ان عالموں کے حوالے کر دیا اور ان سے یہ بھی کہا کہ جب ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائیں گے تو ان کی خدمت میں یہ خط پیش کرنا، اور اگر آپ فوت ہو جائیں تو کسی اور ذمہ دار شخص کے حوالے کر دینا۔ اس کے بعد طبا بادشاہ مدینہ منورہ سے آگے والے سفر کی طرف چل پڑا، اور اس طرح 1100 سال کا وقت گزر گیا اور ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا میں تشریف آوری ہو گئی۔ روایات میں ہے کہ اس وقت طبا کو فوت ہوئے کافی سال گزر چکے تھے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ پہنچے تو مدینہ کے لوگوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اچھے طریقے سے استقبال کیا۔ اس کے بعد ہمارے پیارے آقا نے اس شخص کو پہچان لیا جس کے پاس بادشاہ طبا کا خط تھا، جس کا نام ابو لیلہ نصاری تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص سے کہا کہ تم ابو لیلہ نصاری ہو اور تمہارے ہی پاس اسد طوبان بادشاہ کا خط ہے۔ اس نے حیران ہو کر وہ خط حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا۔ پھر سرور کونین نے وہ خط پڑھا اور اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ نیک اور صالح اسد طوبان بائی کو خوش آمدید، اور ان کی تعریف کرتے ہوئے بہت زیادہ مسرت کا اظہار کیا۔ محترم ناظرین، قوم طبا کے واقعے کا ذکر قرآن پاک میں بھی بیان کیا گیا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو پکا سچا
مسلمان بنائے، آمین۔